अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह बादो। नाज़रीन, आज एक अहम मौजू पर रमज़ान और इबादत के हवाले से चंद बातें अर्ज़ करना चाहता हूँ जो इंतहाई अहम हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जितनी भी इबादत हमें अता फ़रमाई हैं, जिनमें नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज है, सदका खैरात है और दीगर इबादत हैं, हर इबादत के बेशुमार फ़वाइद, समरात हमें दुनिया में भी हासिल होते हैं, आलम बरज़ख में, आलम आखिरत में। और हर इबादत की कबूलियत की कुछ अलामात हैं, कुछ असरात होते हैं। यानी अगर कोई शख्स ये जानना चाहता है कि आया मेरी इबादत अल्लाह के यहाँ कबूल हो रही है, वो कमा हक़्क़ुहु सही माने में अदा की जा रही है या नहीं, तो वो शख्स इस दुनिया में अपनी ज़िंदगी में ही कुछ ऐसी अलामात हैं, कुछ ऐसे तरीक़े हैं जिसे मालूम कर सकता है, और वो है नमाज की तासीरात, इबादत के असरात, इबादत के नताइज, इबादत के फ़वाइद। कुरान हकीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नमाज के मुतल्लिक़ फरमाया कि इन्ना सलात तन्हा अनिल फ़ाशाइ वल मुनकर, यकीनन नमाज फ़ाशी से, मुनकरात से, नापसंदीदा कामों से और गुनाहों से रोकती है। ये अल्लाह का फरमान है और सच्चा है। अल्लाह की मुक़द्दस किताब कुरान हकीम की ये आयत है, इसमें कोई शक नहीं, इसकी हक़ानियत में, सदाकत में, बरहक होने में। इसी तरह कुरान करीम में रोज़ों के मुताल्लिक़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, कि रोज़े आपको मुत्तकी बना देंगे, परहेज़गार बना देंगे, आपको अल्लाह के करीब कर देंगे, आपको गुनाहों से रोक देंगे। और इब्न माजा की हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्सौम जुन्ना, रोज़ा ढाल है, रोज़ा गुनाहों में रुकावट है, रोज़ादार को गुनाहों से बचा लेता है, महफूज कर देता है। और इस तरह की कई अहादीस का मफ़हूम है। इस तरह के दीगर इबादत हैं, सदका खैरात है, ज़कात है, हज है। ये इबादत जहाँ इनके फ़वाइद और समरात और इनका अजर व सवाब आखिरत में इंसान को मिलेगा, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसके समरात दुनिया के अंदर इबादत करने वाले को भी अता फरमाए हैं और उसके फ़वाइद नज़र भी आते हैं। तो ये अल्लाह के फरमान और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मैंने आपके सामने रखा है। तो आइए हम गौर व फिक्र करें कि क्या हमारी नमाजें हमें गुनाहों से रोकती हैं, तन्हा अनिल फ़ाशाइ वल मुनकर, फ़ाशी से, मुनकरात से, बेपर्दगी से, बेरा रवी से, गालम गलूज से रोकती हैं? क्या हमारा रोज़ा हमारे लिए ढाल है? क्या हमारा रोज़ा हमें गुनाहों से रोक रहा है? हमारा रोज़ा हमारे गुनाहों में रुकावट बन रहा है? अगर नमाजें हमें फ़ाशी से रोक रही हैं और हम रोज़ बरोज़ नमाज पढ़कर अल्लाह के करीब हो रहे हैं, शैतान से दूर हो रहे हैं, नेकी में हमारी दिलचस्पी बढ़ रही है, गुनाहों से हमारी नफरत बढ़ रही है, और इसी तरह रोज़े के ज़रिए भी हम अल्लाह के करीब हो रहे हैं, तकवे में इजाफा हो रहा है, ईमान में इजाफा हो रहा है और गुनाहों में रुकावटें खड़ी हो रही हैं, तो समझ लीजिए हमारी इबादत अल्लाह के यहाँ कबूल हो रही हैं और यकीनन कबूल होती हैं। मैं आपको एक सहाबी का वाक़या बयान करता हूँ। इमाम तबरेज़ी ने मिशकातुल मसाबीह में इसको नकल किया और इसकी सनद बिल्कुल सही है। अल्लामा अलबानी ने सही जामे सगीर में नकल किया है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी आया, इस्लाम कबूल करता है, सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन के साथ में शामिल हो जाता है। लेकिन एक सहाबी ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत की कि अल्लाह के रसूल, फ़लाँ आदमी ने इस्लाम कबूल किया और इस्लाम कबूल करने के बाद बड़ी हैरत है
اس کا معاملہ تعجب انگیز ہے کہ یہ نماز بھی پڑھتا ہے اور ساتھ اس کے فلاں فلاں کام بھی ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہو سینہاہ ما تقول، آپ جو کہہ رہے ہو کہ یہ نماز بھی پڑھتا ہے اور فلاں زمانہ جاہلیت کی فلاں عادت بھی اس نے نہیں چھوڑی جو کہ اسلام کے منافی ہے، اور صحابہ کرام اس کو گناہ سمجھتے تھے، اس لیے تو حیرت ہوئی صحابہ کرام کو اس پر، اور شکایت کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس۔ تو آپ نے فرمایا کہ اگر آپ نے جو بات کہی ہے کہ یہ نماز بھی پڑھتا ہے تو اس کی نماز اس شخص کو ایک نہ ایک دن گناہ سے روک دے گی، ہر صورت روک دے گی۔ اللہ رب العزت نے فرمایا ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، کہ نمازیں یقیناً بے شک فحشی سے بھی روکتی ہیں، منکر کا نا ہر ناپسندیدہ عمل، خلاف شرع کام، چھوٹا گناہ ہو بڑا، اسے یہ نمازیں روکتی ہیں۔ اور کئی احادیث میں بھی اس طرح کا مفہوم موجود ہے۔ تو وہ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ پھر ہم نے دیکھا کہ وہی شخص اسلام قبول کرنے والا وہ ہم سے بھی زیادہ اسلام کے اندر پختہ ہو گیا اور تقویٰ میں بڑھ گیا، اور اس کی نمازوں نے اسے گناہوں سے روک دیا۔ تو آئیے ہم غور و فکر کریں کہ کیا ہماری نمازوں نے، ہمارے روزے نے، ہماری عبادات نے، ہمارے صدقہ خیرات نے ہمیں گناہوں سے روکا؟ وہ ہمارے لیے گناہوں میں رکاوٹ بنے؟ کیا ان کے ثمرات، کیا ان عبادات کے فوائد، کیا ان عبادات کے نتائج وہ ہمیں حاصل ہو رہے ہیں، ہماری ذات کو اور پھر ہمارے گھر والوں کو، ہمارے معاشرے میں اس کے ثمرات اور فوائد حاصل ہو رہے ہیں، نظر آ رہے ہیں؟ اگر نظر آ رہے ہیں تو ہم اللہ کا شکر ادا کریں، اگر نہیں تو ہمیں غور و فکر کرنا چاہیے اور وہ کمزور پوائنٹ تلاش کرنا چاہیے جس کی وجہ سے ہماری عبادات وہ اثر انگیز ثابت نہیں ہو رہی، مؤثر نہیں ہیں۔ میرے بھائیو، اس کی وجہ کیا ہے؟ آج میں آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں کہ اس وقت جب ہم امت مسلمہ کی حالت زار کو دیکھتے ہیں اور معاشرے میں لوگوں مسلمانوں کی کیفیت کو دیکھتے ہیں، ارد گرد دیکھتے ہیں، مساجد ہیں، حج ہے، عمرہ ہے، صدقہ خیرات ہے اور اس طرح قربانی ہے نظر آتی ہے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس وقت اکثر مسلمانوں نے، الا ماشاء اللہ، اکثر مسلمانوں نے، عبادت گزاروں نے اپنی عبادت کو رسم سمجھ کر ادا کرنا شروع کر دیا ہے۔ وہ ایک روٹین ہے، عبادت ان کی ایک عادت ہے۔ جس طرح کہ ہماری جسم کی حرکات سکنات ہوتی ہیں، ہمارا کھانا پینا ایک روٹین کے مطابق ہوتا ہے۔ چائے کی عادت ہوتی ہے تو وہ لوگ چائے پیتے ہیں، وہ اور چیز کھاتے ہیں، کچھ لوگ، کچھ آرام کی عادت ہے تو وہ خود بخود اس ٹائم آرام کرنے کی طرف طبیعت مائل ہو جاتی ہے، اور کچھ کام ہم روٹین کے مطابق بغیر توجہ کیے وہ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس طرح آج عبادت، خاص طور پر نماز اور روزہ اور دیگر عبادتیں ہم رسم سمجھ کر، رواج سمجھ کر ادا کر رہے ہوتے ہیں، یا ہم ایک روٹین پوری کر رہے ہوتے ہیں، یہ ہماری ایک عادت ہے۔ مثال کے طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ وضو کرتے ہیں توجہ ہماری نہیں ہوتی، مسجد میں جاتے ہیں، مسجد میں جا کر نوافل ادا کرتے ہیں، سنتیں ادا کرتے ہیں یا فرض، تو روٹین کے مطابق ہمارے ہاتھ اٹھ رہے ہوتے ہیں، روٹین کے مطابق ہم رکوع کر رہے ہیں، روٹین کے مطابق سجدہ کر رہے ہیں، روٹین کے مطابق ہم تشہد کر رہے ہیں، روٹین کے مطابق رکعات ادا کر رہے ہیں، اور پھر سلام پھیر لیتے ہیں، لیکن ہمیں علم نہیں ہوتا کہ ہم نے نماز میں کیا پڑھا ہے، اللہ کی عبادت کرتے ہوئے کون کون سی تسبیحات، کون کون سی دعائیں کتنی مرتبہ پڑھی ہیں، توجہ اور حضور القلب، اطمینان، خشوع اور خضوع، عاجزی، انکساری، وہ للہیت، وہ مکمل توجہ اور انہماک، اور نماز کے لفظ لفظ پر غور کرنا، پھر اللہ کا خوف اور ڈر وہ ہمارے سامنے، یہ ساری چیزیں تقریباً ناپید ہوتی ہیں الا ماشاء اللہ۔
अब रूटीन के मुताबिक, आदत के मुताबिक, आदत है इसलिए वो रुकू सीधा कर रहा है और नवाफिल पढ़ रहा है, और साथ हमारे हाथ भी हरकत कर रहे होते हैं, और कभी खुजली कर रहे हैं, कभी कपड़े सीधे कर रहे हैं, कभी इधर उधर वो तिरछी निगाहों से देख रहे हैं, कभी कुछ कर रहे हैं, कभी कुछ कर रहे हैं, जमैयाँ ले रहे हैं, कई लोग नाखून चुबाने लग जाते हैं नमाज की हालत में, और फिर क्या पढ़ रहे हैं। बाज़ औक़ात पूरी नमाज पढ़ने के बाद भी बंदे को नहीं पता होता कि मैंने इस नमाज में कौन सी सूरत पढ़ी है। क्यों? रूटीन है कि सूरह फातिहा के बाद कुल हुवल्लाहु अहद पढ़नी है, और वो रूटीन के मुताबिक पढ़ रहा है। इसी तरह रूटीन है रोज़े की। मिसाल के तौर पर सुबह से उसने रूटीन के मुताबिक सहरी खा ली, फिर रूटीन के काम शुरू, आराम कर लिया, दीगर काम उसकी आदत है वो करना, और धोखा भी कर लिया, झूठ भी बोल लिया, ग़ीबत भी कर ली, बदज़बानी भी कर ली, गाली भी दे दी, बुहतान भी बांध लिया, कतरहमी भी कर दी, और दीगर गुनाह भी करने शुरू कर दिए। सिर्फ एक मुंह बांधा हुआ है, बाकी सारे काम वो रूटीन के मुताबिक चल रहे होते हैं। तो आज उम्मत मुस्लिमा का बहुत बड़ा अलमिया है कि आज हम इबादत को रस्म और रवाज समझकर अदा कर रहे होते हैं, एक रूटीन के मुताबिक हम उसको पूरा कर रहे होते हैं, लेकिन इबादत को इबादत समझकर, इबादत को नेकी समझकर, अल्लाह का हक समझकर, अल्लाह से मुलाकात समझकर, और अपनी उखरवी जिंदगी की कामयाबी का ये जीना समझकर हम खुशू और खुजू से, आज़ी इंकसारी से, तवज्जो के साथ हम इसको अदा नहीं कर रहे होते, और हमारी तवज्जो कहीं और होती है। देखें, हर इबादत की एक रूह होती है, और रूह क्या है? ये खशियत है, अल्लाह का डर है, नमाज से मोहब्बत है, इबादत से मोहब्बत है, और खुशू और खुदू है, आज़ी इंकसारी है, मुकम्मल तवज्जो है। ये इबादत की रूह होती है, ये इबादत की जान होती है। जब भी कोई इबादत हम रूटीन समझकर और आदत समझकर और एक रस्म समझकर हम अदा करेंगे, और उसमें वो रूहानियत, उसमें वो हयात और ज़िंदगी और वो ताकत नहीं होगी, तो वो इबादत वो कमज़ोर रहेगी। उस इबादत में ताकत नहीं होगी कि वो हमें गुनाह से रोक सके, और उसके वो समरात, उसके वो फ़वाइद, उसके वो नताइज हमें हासिल नहीं हो सकेंगे, जैसा कि उम्मत मुस्लिमा के अव्वलीन लोगों को हासिल हुआ करते थे। उसके असरात पूरे माशरे को मिलते थे और मिलते हैं। एक नेकी पूरे घर वालों को फ़ायदा पहुँचा रही होती है, माशरे में उसके असरात नज़र आ रहे होते हैं। गुनाह के असरात होते हैं। ज़ाहरल फ़साद फ़िल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत ऐदी नास। अल्लाह फरमाते हैं बर्रो बहर में जो फसाद बपा है ये लोगों के बुरे करतूतों की वजह से, गुनाहों की वजह से है। तो गुनाह के भी असरात और नुकसानात होते हैं, नेकी के फ़वाइद और समरात होते हैं। तो आइए हम इबादत को इबादत समझ कर करें, और अल्लाह का हुक्म समझ कर, अल्लाह के कुर्ब का ज़रिया समझ कर, और इबादत की जो रूह है, इबादत का जो मग़ज़ है, इबादत की रूहानियत है, वो इबादत की तवानाई और कुव्वत है, वो इबादत की रूह है, हम उस रूह को तलाश करें और अपनी इबादत में तवज्जो, इन्हमाक और अल्लाह का हक समझकर अदा करें, ताकि वो हमारी इबादतें रूहानियत वाली, ताकत वाली, ज़िंदगी वाली हों, और उनमें वो ताकत हो कि वो हमें गुनाहों से रोक दे। यकीनन हमारी इबादत, हमारी नेकियां, ये नेकियों की राह खोलती हैं, और इससे बदियों के राह बंद होते हैं, अल्लाह की रज़ा हासिल होती है, अल्लाह का कुर्ब हासिल होता है, और इसके फ़वाइद माशरे में नज़र आने चाहिए। यकीनन हम देखते हैं कि इस वक्त बिजली ये बरकी रो है, अगर इसकी वो मिकदार पूरी होगी, वाट्स पूरे होंगे, 220 वाट्स की है, तो बल्ब भी चलेगा, मोटर भी चलेगी, पंखा भी चलेगा। अगर इसकी वो बरकी रो कम हो जाती है और लाइट डिम हो जाती है, वाट्स कम होते हैं, तो हम देखते हैं वो मशीन ही चल सकती, क्योंकि इसमें ताकत नहीं। तो इस तरह हमारी नमाजें, ये ताकत इनमें तब आएगी कि जब इसमें रूह पैदा होगी, वो रूहानियत वाली इबादतें होंगी। देखें, जिब्रील अलैहिस्सलाम इंसानी शक्ल में
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے، دوزانو ہو کر بیٹھ گئے، صحابہ کرام موجود ہیں، کئی سوالات کیے۔ بخاری، مسلم، ابو داؤد، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ اور دیگر کتب حدیث میں یہ واقعہ موجود ہے۔ صحابہ کرام کے سامنے اور سوال کیے، ایمان کیا ہے، اسلام کیا ہے، قیامت کب آئے گی۔ ان میں ایک سوال یہ تھا کہ مل احسان، احسان کیا ہے۔ اب جبریل علیہ السلام انسانی شکل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دو زانو ہو کر بیٹھے ہیں اور ان کے گھٹنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنوں کے قریب ہیں، صحابہ کرام موجود ہیں۔ مل احسان، احسان کیا ہے؟ اور سید الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الاحسان ان تعبد اللہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک۔ احسان یہ ہے کہ آپ اللہ کی عبادت ایسے کرو، اللہ کی بندگی اس طریقے سے بجا لاؤ کہ آپ گویا اللہ کو دیکھ رہے ہو۔ آپ ایسے نماز پڑھو جیسے گویا آپ اللہ کو دیکھ رہے ہو۔ فإن لم تکن تراہ، اگر یہ تصور پیدا نہیں ہوتا، فإنہ یراک، تو کم از کم آپ کے دل میں یہ تصور اور یہ یقین ہونا چاہیے عبادت کرتے وقت، نماز پڑھتے وقت، روزہ رکھتے وقت، فإنہ یراک، کہ آپ کا رب، آپ کا خالق، آپ کا مالک آپ کو دیکھ رہا ہے۔ آپ اسے چھپ نہیں سکتے، آپ اوجھل نہیں ہو سکتے، آپ اسے مخفی نہیں ہو سکتے۔ فإنہ یراک، وہ دیکھ سکتا ہے، یہ تصور تو ہونا چاہیے۔ اور جب بندے کے دل میں یہ تصور، یہ یقین، یہ کیفیت پیدا ہوتی ہے کہ میں اپنے رب سے باتیں کر رہا ہوں، میں اپنے رب کی عبادت کر رہا ہوں، میں اپنے رب کی رضامندی کے لیے یہ عمل کر رہا ہوں اور میں رب کو دیکھ رہا ہوں، تو عبادت کی کیفیت ہی کچھ اور ہوتی ہے۔ لیکن اگر یہ تصور نہیں تو کم از کم یہ تصور ہونا چاہیے کہ ہمیں ہمارا رب دیکھ رہا ہے، ہم نہیں چھپ سکتے۔ عبادت کرتے وقت، نیکی کرتے وقت، گناہ کرتے وقت اللہ سے نہیں چھپ سکتے۔ تو اگر یہ کیفیت دل میں، یہ تصور دل میں پیدا ہوگا تو ہماری عبادت کو چار چاند لگ جائیں گے اور اس میں وہ روحانیت اور وہ خشوع اور خضوع آج انکساری خود بخود پیدا ہوتی چلی جائے گی۔ دیکھیں آج روزہ داروں کی آپ کیفیت دیکھیں، روزہ بھی رکھا ہوا ہے اور نہ ان کے اعضاء پہ کنٹرول ہے، نہ آنکھ پہ ہے، نہ زبان پہ ہے، نہ ہاتھ پہ ہے، نہ ان کے کسی عضو پر کنٹرول نہیں ہوتا۔ اور رمضان اور غیر رمضان میں ان کے طرز زندگی میں، طرز معاملات میں کوئی فرق نظر نہیں آتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے دل میں وہ تصور پیدا نہیں ہوتا عبادت کا، وہ تصور جو ہے نا وہ ہمارے دل سے نکل چکا ہے، الا ماشاء اللہ۔ مثال کے طور پر اگر میرے سامنے میرا کوئی استاد کھڑا ہو، کوئی بڑا آدمی کھڑا ہو، تو کیا میری کیفیت وہ ہوگی جو نماز میں میری کیفیت ہوتی ہے رب کے سامنے کھڑے ہو کر، یا رمضان کے روزے کی حالت میں میری وہ کیفیت ہوگی جب میں کسی کے سامنے کھڑا ہوں؟ نہیں، بدل جاتی ہے، کیونکہ یہاں ہمیں خوف ہوتا ہے، ڈر ہوتا ہے کہ یہ اعتراض کر لے گا، یہ میرے اوپر تان کرے گا، یا میری بات کی یا میرے اوپر رد کرے گا، یا برا منائے گا۔ اس لیے ہم بڑے خشوع اور خضوع کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں اور پھر نیک بننے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے اعضاء پر کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ میری زبان سے، میرے جسم سے کوئی ایسی حرکت نہ ہو کہ اس کو یہ برا محسوس کرے۔ لیکن جب خالق کائنات، مالک ارض و سما کے سامنے اس کے روبرو ہم کھڑے ہوتے ہیں اس کی بندگی کے لیے، اس کی رضا کے لیے، اس کی عبادت کے لیے جو اس کا ہم پر حق ہے اور جس کے لیے ہم دنیا میں آئے ہیں، پیدا ہوئے ہیں، اس وقت ہماری کیفیت وہ کیوں نہیں ہوتی؟ آئیے اپنی عبادات کو عبادت سمجھ کر، اللہ کا حق سمجھ کر اور عاجزی انکساری کے ساتھ، توجہ انہماک کے ساتھ ادا کیجئے۔ اس کو رسم سمجھ کر، روٹین سمجھ کر، عبادت سمجھ کر ادا نہ کیجئے، پھر آپ دیکھیں گے انشاءاللہ اس عبادت کے اثرات، وہ عبادت چھوٹی ہو، بڑی ہو، ظاہری ہو، خفی ہو، عبادت کا تعلق زبان سے ہو، آنکھ سے ہو، دل سے ہو، کان سے ہو، یا اعضاء کے ساتھ ہو، یا وہ عبادت انشاءاللہ اثر دکھائے گی، اس کا اثر آپ کو نظر آئے گا۔ اسی لیے کسی شاعر نے کہا تھا، دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔ جزاکم اللہ خیر۔